جی अस्सलाम वालेकुम। मैं ये बताऊंगा कि बशीर मेमन साहब के घर पे जो भी मामला हुआ, जिसकी तरदीद भी अब आ रही है क्योंकि प्रेशर बढ़ गया है। इस्लामाबाद ने दोनों फरीकैन से ये बात की है कि ये बात कमरे की बाहर कैसे निकली। तो मैं अंदर की कहानी आपको बताऊंगा कि अंदर की कहानी क्या है। अंदर की कहानी ये है कि सिर्फ थप्पड़ नहीं पड़ा, बल्कि गालियां भी दी गई। जी बिल्कुल, गालियां भी दी गई। क्योंकि देखिए, बशीर मेमन साहब जो है ना, वो साबिक आईजी सिंध और उसके अलावा डीजीएफआईए रहे हैं। तो बशीर मेमन साहब जो हैं वो उनकी एक आदत है ख़ास तौर पे, कि ऐसे जैसे ना स्टाफ को, जवानों को, एसएसपीज़ को, डीआईजीज़ को ऐसे प्यार से थपकी देते हैं। तो इन्होंने थपकी दी, लेकिन वो थपकी थोड़ी तेज़ हो गई, जिसकी आवाज़ सबको सुनाई दी। सबने कहा, भाई ये क्या हो गया यार, खुरम भट्टी को थप्पड़ मार दिया। मेरी जब बात हुई तो उन्होंने इस बात की खुद भी तस्दीक की कि मैंने थपकी दी है, थप्पड़ नहीं मारा। लेकिन जो दूसरे लोग हैं वो कहते हैं थप्पड़ पड़ा है। अच्छा, थप्पड़ ऐसे जो बताने वाले हैं वाकफा निहाल, वो ये बताते हैं कि बशीर मेमन साहब के साथ गवर्नर सिंध का कोई शेड्यूल नहीं था। गवर्नर सिंध एडीसी को खुरम भट्टी वालों को लेकर पहुँचे और शुक्रिया अदा कर ले, शाह मोहम्मद शाह के घर भी गए। उसके बाद बशीर मेमन साहब जो रोज़े से थे और आराम फरमा रहे थे, उनको घर के बंदे ने इतला दी कि गवर्नर साहब आ रहे हैं। उन्होंने कहा, हैं गवर्नर साहब आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं? अब ज़ाहिर है एक रोज़े वाला बंदा, दोपहर का टाइम हो। दूसरी बात कि बशीर मेमन साहब के पास जो भी गए हैं घर पे ना, मैं ख़ुद गया हूँ, तो उनके घर की कुछ रिवायात हैं। वो सबसे पहले आपको वेलकम करेंगे, अपने ड्राइंग रूम में बिठाएंगे, गपशप मारेंगे, चाय बिस्किट। उसके बाद खाने का उनका दौर चलता है, दस्तरखान बिछता है। दस्तरखान के बाद एक और बड़ी मज़ेदार चीज़ जो उनके घर पे हमने देखी है, उनके फर्स्ट फ्लोर पे एक अलग से कमरा बना हुआ है जहाँ पे तबरुकात रखी गई हैं। हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुँह मुबारक और बहुत सारी चीज़ें, पाक मकाबात की मट्टी, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे आपको मिलेंगी। और वो वहाँ पे मेहमान को लेके जाते हैं, बाजमात फ़र्ज़ अदा किया जाता है, नमाज़ पढ़ी जाती है। उसके अलावा बशीर मेमन साहब जो है वो वहाँ पर उनको अपने तबरुकात जितने उनके पास जमा है, सालों की मेहनत है, अब वो सब जो है उसका दीदार करवाते हैं। फिर उसके बाद नीचे आते हैं, फिर एक चाय का दौर होता है। उसके बाद मेहमान को बोलते हैं, अब आपकी मर्ज़ी, आप जा सकते हैं। तो एक बेहतरीन किस्म की उनके घर की एक रिवायती मेहमान नवाज़ी है। तो उनको ये भी था कि ये अचानक दोपहर में कैसे आए। अगर आना था तो मैं कोई अफ्तार का टाइम दे देता, कोई और वक्त दे देता, या रात के खाने पे बुला लेता। तो एक तो उनको वो था, दूसरा वो खुरम भट्टी को बच्ची की तरह जो है ना, वो पहले भी हुज्जतें उसकी हैं। तो उन्होंने ऐसे थपकी दी जो थोड़ी सी बढ़ गई और यूं हो गई। लोगों ने कहा थप्पड़ मार दिया। तो भाई वो थप्पड़ तो पड़ा, लेकिन बग़ैर अपॉइंटमेंट लिए, बग़ैर बताए आने पर उनको गुस्सा था। उन्होंने निहाल हाशमी साहब से दरवाजे से रिसीव किया, अंदर बिठाया, और फिर अंदर जो सुनाई ना, वो बड़ी ज़बरदस्त किस्म की सुनाई। और उसमें सिर्फ थप्पड़ वाली बात जो है ना, वो अपनी जगह पर है, लेकिन उन्होंने हुज्जत में, मोहब्बत में, क्योंकि वो सबके बड़े हैं, सिंध के सदर हैं, उन्होंने गालियाँ भी दी, जो उन्होंने अगलों ने बर्दाश्त भी की, क्योंकि उनका भी कसूर था कि वो बग़ैर बताए आए, प्रोटोकॉल लग गया, सब चीज़ें हो गई। तो ये सारी सूरत हाल हुई, जिसको अलग से रंग जो है वो देने की कोशिश की गई। रही बात कि बशीर मेमन साहब गवर्नर बनना चाह रहे थे, अब वो नहीं बने। तो मेरे भाई, गवर्नर का तकरीबन 2024 से जो हमें हमारी इतलात हैं कि 3 नाम पीपल्स पार्टी क़यादत को दिए गए थे, जिसमें बशीर मेमन साहब का भी था, निहाल हाशमी साहब का भी था, और शाह मोहम्मद शाह का भी था। तो अंडरस्टूड बात है कि जैसे बलूचिस्तान में अगर वज़ीर आला बलोच होता है, तो वहाँ पर गवर्नर जो है वो केपी की कम्युनिटी, मतलब पठान होता है। और सिंध में भी इसी तरह ये रिवायत है कि अगर सिंध हुकूमत पीपल्स पार्टी की है, वज़ीर आला सिंध सिंधी स्पीकिंग है, तो तकरीबन कोशिश की जाती है, ये लाजम नहीं है, आइन में नहीं है लाजमी कि ये होना चाहिए, लेकिन कोशिश की जाती है कि उर्दू कम्युनिटी, उर्दू बोलने वालों को भी
انگیج کیا جائے۔ تو اردو بولنے والوں کو بھی انگیج کرنے کے لیے انہوں نے نہال ہاشمی کا نام فائنل کیا۔ ہاں، بشیر میمن صاحب کی ذات پر زرداری صاحب کو شاید آج بھی تحفظات ہوں۔ میری اطلاع تو یہ ہیں کہ صلح ہو گئی ہے درمیان میں، ان کے جو مشترکہ دوست ہیں انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ان کی جو غلط فہمیاں تھیں وہ ختم تو کروائی ہیں، لیکن سیدھی بات ہے کہ ابھی بھی ان کے درمیان وہ محبتیں نہیں ہیں کہ وہ ان کے لیے کچھ سوچیں۔ ہاں، ان فیوچر نون لیگ ہو سکتا ہے کہ بشیر میمن صاحب اور شاہ محمد شاہ جو دونوں بڑے قداور شخصیات ہیں نون لیگ کی سندھ میں، ان کو پنجاب سے یا سندھ سے، ایک کو سندھ سے ایک کو پنجاب سے سینیٹر منتخب کروایا جا سکتا ہے۔ یہ میں بھی کسی ٹینیور میں کسی بات میں ہو سکتا ہے، اور پیپلز پارٹی سے اگر ایک سیٹ کوئی وہ مانگیں گے، جیسے ابھی گورنر انہوں نے اپنا رکھا ہے، تو شاید سینیٹرشپ کوئی پیپلز پارٹی ان کو دے بھی دے۔ تو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں۔ دوسری چیز میں آپ کو بتاؤں کہ سندھ میں اس وقت گورنر کے لیے جو نہال ہاشمی صاحب کا تقرر ہوا ہے، اب نہال ہاشمی صاحب کے لیے یہ بڑا امتحان ہے۔ اب تک متحدہ قومی موومنٹ کی طرف سے کوئی بڑا ریسپانس گورنر کو نہیں دیا گیا، جو میری نظر میں تھوڑی سی ان کے لیے پولیٹیکلی الارمنگ صورتحال ہے۔ نون لیگی قیادت کو اعتماد میں تو انہوں نے لیا تھا، لیکن ابھی تک ایم کیو ایم بظاہر تو بڑے غصے میں ہیں، اور ابھی بھی نہ ان کا کوئی وفد گورنر سندھ سے ملا ہے، نہ انہوں نے کوئی ان کو مبارکباد دی ہے، اور نہ ہی اس طرح کی کوئی صورتحال اب تک نظر آئی ہے کہ ہم کہہ سکیں کہ ایم کیو ایم جو ہے اب وہ اس گورنر کو قبول کر پا رہی ہے۔ ڈاکٹر فاروق ستار ابھی بھی فرنٹ پر کھیل رہے ہیں، اور کامران ٹیسوری جو ان کے شاگرد ہیں اور قابل فخری انداز میں دونوں بتاتے ہیں کہ ان کا کس طرح کا تعلق ہے۔ تو کامران ٹیسوری کی جو ان کو ہٹائے جانے کی بات ہے، اس پر فاروق ستار اب بھی غصے میں ہے، سیدھی بات ہے۔ تو یہ صورتحال ہے، اور پیپلز پارٹی کی طرف سے ویلکم تو کیا گیا ہے نہال ہاشمی کو۔ ان کے سر کا تھوڑا سا جو سیاسی درد تھا، کیونکہ عید کے دنوں میں یا ویسے نارملی رمضان میں جو گورنر ہاؤس میں کامران ٹیسوری صاحب کی فلاحی سرگرمیاں ایکٹیویٹیز تھی، تو اس کی وجہ سے پیپلز پارٹی کو تھوڑا سا ٹف ٹائم ملتا تھا۔ تو اب ان کے سر کا درد پولیٹیکلی تو کم ہو گیا ہے، لیکن ان کے لیے بھی یہ آزمائش ہوگی، کیونکہ نہال ہاشمی کو بھی ٹاسک دیا گیا ہے کہ سندھ میں نون لیگ کا تھوڑا بہت ریوائیول کرنا ہے، نون لیگ کے جو لوگ ہیں ان کو سنبھالنا ہے، ان کے لیے جو بھی معاملات ہیں، جو ٹیلی فونز کرنی ہوتی ہیں، جو اپنے لوگوں کو انگیج کرنا ہوتا ہے، پارٹی کے لوگوں کے کام کاج کرنے ہوتے ہیں، تو وہ جو ہے وہ اب ان کو کرنے پڑیں گے۔ تو اب تک کے لیے اتنا، باقی ملتے ہیں پھر کسی اور کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔